अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कभी आपने सोचा है दिन के 24 घंटे सबको बराबर मिलते हैं, लेकिन फर्क इस बात में है कि कोई इन कीमती लम्हों को जाया कर देता है और कोई इन लम्हों को कामयाबी और जिंदगी संवारने का जरिया बना लेता है। माहिरीन नफ्सियात कहते हैं वक्त का इस्तेमाल इंसान की असल शख्सियत को जाहिर करता है। इसीलिए आज हम आपके साथ वक्त के 7 सुनहरी असूल शेयर करेंगे, वो 7 राहें जिन पर चलकर ना सिर्फ एक कामयाब और मुतवाज़न जिंदगी गुजारी जा सकती है, बल्कि एक रोशन और मजबूत वतन भी बनाया जा सकता है। रूल नंबर 1, हेल्थ, जिंदगी की सबसे बड़ी तरजीह। दिन के 24 घंटों में सबसे पहला वक्त अपनी सेहत के लिए निकालें। क्यों? क्योंकि अगर जिस्म और दिमाग साथ ना दे, ना कोई ख्वाब हकीकत बन सकता है और ना ही कोई मंसूबा कामयाबी तक पहुंच सकता है। एक आलमी तहकीक के मुताबिक दुनिया की 70% बीमारियां हमारी अपनी ही आदत की वजह से पैदा होती हैं। नाकिस खुराक, वर्जिश की कमी और बेवक्त नींद। इसलिए सेहत को अपनी तरजीहात की फहरिस्त में सबसे ऊपर रखना जरूरी है। सुकरात ने कहा था, सेहत ही सबसे बड़ी दौलत है। रोजाना सिर्फ 30 मिनट वर्जिश, मुतवाज़न गुज़ा और 7 से 8 घंटे की नींद, ये छोटी आदत दरअसल आपकी बड़ी कामयाबियों की बुनियाद है। याद रखें, सेहतमंद फर्द ना सिर्फ ज्यादा मेहनत कर सकता है, बल्कि ज्यादा खुश भी रहता है और अपने खानदान के साथ साथ अपने वतन के लिए भी ज्यादा कारआमद साबित होता है। रूल नंबर 2, सोशल रिलेशंस, जिंदगी की दूसरी सबसे बड़ी तरजीह। इंसान 2 चीजों के बगैर जिंदा नहीं रह सकता, खुराक और तल्लुकात। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की एक रिसर्च के मुताबिक खुशी का सबसे बड़ा जरिया दौलत या शोहरत नहीं, बल्कि मजबूत रिश्ते हैं। वालिदैन, शरीके हयात, बहन भाई, बच्चे और दोस्त, ये सब हमारी जिंदगी का सहारा हैं। अगर हम कामयाबी के पीछे भागते हुए रिश्तों को नजरअंदाज कर दें, तो आखिर में सिर्फ तन्हाई और खालीपन रह जाता है। इसलिए सेहत के बाद अपने दिन का दूसरा कीमती वक्त रिश्तों के लिए मुख्तस करें। वैसे माहिरीन नफ्सियात भी कहते हैं कि जैसे जिस्म को खुराक चाहिए, वैसे ही रूह को रिश्तों और तल्लुकात की गर्मी चाहिए। रूल नंबर 3, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, जिंदगी की तीसरी बड़ी तरजीह। सेहत के बाद और रिश्तों के बाद जिस चीज पर अपने दिन का तीसरा कीमती वक्त लगाना चाहिए, वो है माली इस्तेहकाम। याद रखें, दिन का बड़ा हिस्सा आपको अपनी कमजोरियों या ख्वाहिशों पर नहीं, बल्कि अपनी आमदनी और कमाई पर सर्फ करना है। इंसान की मेहनत और कमाया हुआ रिस्क वही वो सहारा है जिससे घर का निजाम चलता है, बच्चों के ख्वाब पूरे होते हैं और इज्जत के साथ जीना मुमकिन बनता है। लेकिन आमदनी सिर्फ कमाने का नाम नहीं, बल्कि उसे दुरुस्त तरीके से संभालने का हुनर भी जरूरी है। इसीलिए माहिरीन माशियात कहते हैं, जो बजट पर चलता है वो बहरान से बच जाता है। इसलिए जरूरी है कि हम अपनी आमदनी को मंसूबा बंदी के साथ इस्तेमाल करें, बजट बनाएं, गैर जरूरी अखराजात को कम करें और हंगामी बचत रखें। जब एक फर्द माली तौर पर मुस्तहकम होता है, तो वो ना सिर्फ अपने खानदान को सहारा देता है, बल्कि अपने वतन की इकोनॉमिक ग्रोथ और नेशनल स्टेबिलिटी को भी तकवीयत देता है। रूल नंबर 4, पैशन, आगे बढ़ने की चौथी तरजीह। माली इस्तेहकाम के लिए जो काम आप कर रहे हैं, वो आपकी जिंदगी की बुनियादी जरूरत है, क्योंकि किचन चलाने के लिए ये काम छोड़ा नहीं जा सकता। लेकिन इसके साथ एक और पहलू भी है, आपका पैशन, वो चीज जो आपको खुशी देती है, जिससे आपके अंदर तख्लीक और जोश जन्म लेता है। वक्त का एक हिस्सा इस पैशन को भी दीजिए। शायद इब्तिदा में ये सिर्फ खुशी का जरिया हो,
لیکن وقت کے ساتھ یہی آپ کی اصل طاقت اور کمائی کی راہ بھی بن سکتا ہے۔ یاد رکھیے، روزگار زندگی کو سہارا دیتا ہے، جبکہ پیشن زندگی کو معنی بخشتا ہے۔ اصل کامیابی تب ہے جب دونوں کا توازن قائم رہے۔ رول نمبر 5، اسپرچویلٹی یعنی کہ روحانیت، اندر کا سکون۔ انسان صرف جسم سے نہیں جیتا، اس کا ایک باطن بھی ہے۔ اسی لیے زندگی کا وقت کا ایک حصہ لازمی طور پر اس وابستگی کو دیجیے جو آپ کو اندر سے سکون دے۔ یہ عبادت ہو سکتی ہے، دعا ہو سکتی ہے، یہ شکر گزاری ہو سکتی ہے، یہ خود سے خاموشی میں جڑنے کا عمل ہو سکتا ہے۔ ماہرین نفسیات کہتے ہیں جن لوگوں کے پاس کسی قسم کا روحانی سہارا ہوتا ہے وہ زیادہ پر امید، پرسکون اور مشکل حالات میں زیادہ مضبوط رہتے ہیں۔ اقبال نے کہا تھا، روح کے سکون کے بغیر جسم کی راحت بھی ادھوری ہے۔ جب انسان اندر سے مطمئن ہوتا ہے وہ بہتر فیصلے کرتا ہے، زیادہ مہربان بنتا ہے، اپنے ارد گرد روشنی پھیلاتا ہے۔ یہی روشنی جب اجتماعی طور پر جگمگ کرتی ہے تو ایک قوم کو بھی اندھیروں سے نکال دیتی ہے۔ رول نمبر 6، ہابی یعنی کہ مشاغل، زندگی کی تازگی کا راز۔ یاد رکھیے، زندگی صرف فرائض اور ذمہ داریوں کا نام نہیں، اس میں تازگی بھی لازمی ہے۔ اسی لیے اپنے دن کے وقت کا ایک حصہ لازمی طور پر اپنے مشاغل کے لیے نکالیے۔ ییل یونیورسٹی کی تحقیق یہ بتاتی ہے کہ جن لوگوں کے پاس کوئی تخلیقی مشغلہ ہوتا ہے وہ زیادہ خوش رہتے ہیں اور ان کی زندگی بھی لمبی ہوتی ہے۔ کھیل، موسیقی، مطالعہ، سفر یا کوئی اور شوق، یہ سب ذہن کو تازگی دیتے ہیں اور انسان کو نئی توانائی بخشتے ہیں۔ ارسطو نے کہا تھا، تفریح ضرورت ہے، عیاشی نہیں۔ سوچئے، جب آپ اپنے شوق کے لیے وقت نکالتے ہیں تو آپ صرف دباؤ سے آزادی نہیں ہوتی بلکہ دوبارہ تازہ دم ہو کر اپنی زندگی اور ذمہ داریوں کو بہتر انداز میں نبھاتے ہیں۔ یہی توازن ایک خوشحال فرد کی نشانی ہے اور یہی توازن ایک مضبوط معاشرے کی بنیاد ہے۔ رول نمبر 7، سوشل ورک یعنی کہ خدمت، زندگی کا اصل مقصد۔ یاد رکھیے، زندگی کا حسن ہاتھ پھیلانے میں نہیں بلکہ ہاتھ بڑھانے میں ہے۔ مدر ٹریزا نے کہا تھا، جو دوسروں کے لیے جیتا ہے وہی حقیقت میں زندہ ہے۔ سائنس بھی اور سماجی تحقیق بھی دونوں یہ بتاتے ہیں کہ جن لوگوں نے اپنے وقت کا ایک حصہ دوسروں کی خدمت کے لیے نکالا وہ زیادہ خوش رہتے ہیں اور اندر سے زیادہ مطمئن ہوتے ہیں۔ چاہے یہ صدقہ ہو، رضاکارانہ طور پر ہو یا کسی کو علم سکھانا ہو۔ خدمت دراصل ایک ایسا عمل ہے جس میں دینے والا بھی جیتا ہے۔ یاد رکھیے، جب ایک فرد مدد کرتا ہے تو وہ صرف ایک انسان کو سہارا نہیں دیتا بلکہ پورے معاشرے میں روشنی پھیلا دیتا ہے۔ اسی لیے اپنے دن کا ایک وقت لازمی طور پر خدمت کے لیے مختص کیجیے، کیونکہ اقوام کے اٹھنے کا راز افراد کی سخاوت میں ہے۔ جب ہاتھ بانٹنے کے لیے بڑھیں تو قومیں بھی سر اٹھا لیتی ہیں۔ یہ ہیں وہ 7 خوبصورت اصول: ہیلتھ، سوشل ریلیشنز، فائنینشیل سٹیبلٹی، پیشن، اسپرچویلٹی، ہابی، سوشل ورک۔ یاد رکھیے، یہ اصول الگ الگ نہیں بلکہ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ جب ایک شخص اپنی صحت کا خیال رکھتا ہے تو وہ اپنے رشتوں کو وقت دے سکتا ہے۔ جب مالی استحکام حاصل کرتا ہے تو اس کے دل کو سکون ملتا ہے۔ جب روحانیت اور مشاغل کو اپناتا ہے تو وہ زیادہ متوازن اور خوش رہتا ہے، اور جب دوسروں کی خدمت کرتا ہے تو معاشرہ روشن ہو جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے، کیا ہم یہ 7 اصول صرف سن کر بھول جائیں گے یا ان پر عمل کر کے اپنی زندگی اور اپنے وطن کو بہتر اور مضبوط بنائیں گے؟ شکریہ۔